अस्सलाम वालेकुम, वेलकम व्यूअर्स। अगर आप भी मेरे तरह अनलिमिटेड जीमेल बनाना चाहते हैं और आपका जो काम है वो उससे करना चाहते हैं, तो ये वीडियो स्पेशल आप लोगों के लिए। मैंने ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस बनाई है कि आप अनलिमिटेड जीमेल कैसे बनाएंगे। वो तरीका तकरीबन सबके सबका सेम है। वो मोबाइल से भी मैंने आपको करके बताया है और लैपटॉप से भी बनाया है, और उस के ऊपर मैंने 3-3 4-4 वीडियोस ऑलरेडी बना के अपलोड की हुई है। सबका तरीका सेम ही है कि किस तरीके से आप करते हैं। मुझे इनबॉक्स में कमेंट्स आता है कि जी ये काम नहीं करता, तो मैं अगेन फिर एक वीडियो बनाता हूँ और मैं दिखाता हूँ कि ये काम करता है। और इस तरीके से मैं भी जीमेल बनाता हूँ। बहुत सारी जीमेल मैंने बनाई है, लेकिन आज का जो तरीका जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। आपने वीडियो कंप्लीट देखनी है, स्किप नहीं करना। अनलिमिटेड जीमेल आपने बनाया 100,000, मतलब इसका कोई लिमिट नहीं है। आप अनलिमिटेड जीमेल बना सकते हैं और आपका जो काम है वो आप उससे ले सकते हैं। सो लेट्स गो टू स्टार्ट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्या करना है, आपको एक जीमेल की ज़रूरत पड़ेगी। वो आपका अपना जीमेल होगा या आप जीमेल बनाए। ऑलरेडी मैक्सिमम एक बनने के बाद 10-15 जीमेल तो होती है। ठीक हो गया। तो आपको एक जीमेल की ज़रूरत पड़ेगी। उसके लिए उसके बाद आप उससे अनलिमिटेड जीमेल बना के किसी भी काम के लिए आप उसको यूज़ कर सकते हैं। सो आपने क्या करना है, यहाँ पे ब्राउज़र में आना है। आपने यहाँ पे टाइप करना है गूगल क्लाउड स्किल बूस्ट। इसको आपने टाइप करना है। ये कोई थर्ड पार्टी का नहीं है, ये गूगल का ही है, ऑफिशियल साइट है। ठीक हो गया। तो आपने फर्स्ट वाले के ऑप्शन के ऊपर आपने करना है क्लिक। जैसे आप इसके ऊपर करोगे क्लिक, यहाँ पे अब आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे साइन इन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। आपका जो यहाँ पे आपने साइन इन विद गूगल, अगर आपके पास ईमेल है तो आप ईमेल से भी कर सकते हैं। अगर आप ऑलरेडी आपने ऑलरेडी अगर इसके ऊपर अकाउंट बनाया हुआ है तो आप उसी ईमेल से और पासवर्ड डाल के खोल भी सकते हैं। ठीक है। तो मैं चूंकि न्यू क्रिएट कर रहा हूँ आपको समझाने के लिए, तो आपने क्या करना है, साइन इन विद गूगल, और एक जो आपके पास गूगल का जीमेल होगा उसी से आपने फर्स्ट टाइम इसको करना है लॉग इन। सो इससे मैं कर देता हूँ लॉग इन। यहाँ पर अपनी जीमेल को सिलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से, और यहाँ पे इसकी है टर्म एंड कंडीशन। यहाँ पे आपने क्या करना है, इसको स्क्रॉल डाउन करके अपने पढ़ना चाहे तो आप इसको पढ़ सकते हैं, लेकिन पाकिस्तानी है, हमें पढ़ना नहीं है, हमें पता है। ठीक हो गया। आपने आई एम नॉट अ रोबोट कैप्चा आपने फिल कर देना है। ठीक हो गया। इसके ऊपर एक कैप्चा आपने क्लिक करा, मोटरसाइकिल, यहाँ पर आपने क्या करना है, इसको वेरीफाई कर देना है। ठीक हो गया। आई एक्सेप्ट के ऑप्शन के ऊपर आपने करना है क्लिक। तो जैसे ये एक्सेप्ट के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करोगे, यहाँ पर इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। आपने क्या करना है, जस्ट यहाँ पे गेट स्टार्टेड के ऑप्शन के ऊपर आपने करना है क्लिक। अब आपको क्या करना है, अब आपने यहाँ पे एक्सप्लोर में आना है। ठीक हो गया। यहाँ पे जो आपको ऑप्शन मिल रहे हैं, पाथ, एक्सप्लोर, प्रोफाइल और सब्सक्रिप्शन, आपने एक्सप्लोर के ऑप्शन के ऊपर करना है क्लिक। यहाँ पर आपको फॉर्मेट, सॉल्यूशन, रूल, बज, और यहाँ पे फॉर्मेट, लेवल, ड्यूरेशन और लैंग्वेज, आपने क्या करना है, फॉर्मेट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। अब आपने क्या करना है, आपने इसको हटाना है, इसको। ठीक हो गया। और आपने लेब के ऑप्शन के ऊपर करना है क्लिक। ठीक हो गया। जैसे आप लेब के ऑप्शन के ऊपर यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पर आपके सामने क्या ओपन हो जाएगा, एक सर्च बार ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपने क्या करना है, ए लिखो, तो आपके सामने ये यहाँ पे आ जाएगा। आप पूरा भी लिख सकते हैं, आप जस्ट ए भी लिखो तो आपके सामने एक अटोर आप गूगल क्लाउड सस्टेनेबिलिटी। ठीक हो गया। इसके ऊपर आपने करना है क्लिक। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ टॉप के ऊपर आपके पास ये वाला लैब ओपन हो जाएगा। आपने क्या करना है, आपने जस्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे साइड पे आपको 100 बता रहा है, यानी आप इसको 100 कोई सोशल मीडिया और इन चीज़ों के लिए यूज़ कर सकते हैं। ठीक हो गया। यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपने सिंपली स्टार्ट लैब के ऑप्शन के ऊपर आपने करना है क्लिक। जैसे आप इसके ऊपर करोगे क्लिक तो यहाँ पे 1 घंटे का टाइम आपका शुरू हो जाएगा यहाँ पर, और आपको यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड, ये इसने आपको जीमेल क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं होगी। इसमें ये खुद से आपको जीमेल क्रिएट करके देगा और आपने उसको यूज़ करना है। ठीक हो गया। तो आपने क्या करना है, आपने इसको कॉपी कर लेना है यहाँ पर, और आपने, अब मैं जाके आपको इसको यूज़ करना बताता हूँ कि इसको ओपन करके यहाँ से मैं एक न्यू क्रोम ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे कोई भी नाम दे देता हूँ और उसी में ये जीमेल मैं आपको लॉगिन करके दिखाता हूँ। यहाँ पर यहाँ से जीमेल के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर मैं साइन इन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ।
اور جو یوزر نیم یہاں سے میں نے یوزر نیم بیسیکلی آپ کا یہ آپ کا ای میل ہے، یہ میں نے کاپی کر دیا یہاں سے، اور یہاں سے میں اس کو کر دیتا ہوں پیسٹ، نیکسٹ کے آپشن کے اوپر کر دیتا ہوں کلک۔ اب یہاں سے میں اس کی پاسورڈ کو نیچے کاپی کر لیتا ہوں، ٹھیک ہو گیا، اور یہاں پر میں اس کی پاسورڈ کو یہاں پہ پیسٹ کر دیتا ہوں اور نیکسٹ کر دیتا ہوں، ٹھیک ہو گیا۔ جیسے میں اس کو نیکسٹ کر دیتا ہوں، یہ گوگل اکاؤنٹ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ آپ نے آئی انڈرسٹینڈ کے آپشن کے اوپر کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ جیسے آپ آئی انڈرسٹینڈ کے اوپر کلک کرو گے تو یہاں پر آپ کے پاس گوگل اکاؤنٹ اوپن ہو جائے گا، ٹھیک ہو گیا۔ یہ اوپن ہو جائے اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ یہ ہو رہا ہے اوپن، یہاں پر گیٹ سٹارٹڈ، ٹھیک ہو گیا۔ یہاں پہ آپ کے پاس گوگل کا اکاؤنٹ اوپن ہوگا، جس طرح جی میل ہوتا ہے یہ بھی جی میل آپ کے سامنے اوپن ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ اب آپ نے یہاں پر آ کے کیا کرنا ہے، یہ جتنے آپ کو یہاں پہ یہ آپ کا اکاؤنٹ ہے، یہاں پہ میں یہاں سے ڈائریکٹ یوٹیوب پہ جاتا ہوں، یا یہاں سے آپ نے فیس بک پر جانا ہے، اس کے لیے بھی آپ یوز کر سکتے ہیں۔ آپ انسٹاگرام کے لیے یوز کر سکتے ہیں، انسٹاگرام کے لیے یوز کر سکتے ہیں آپ اس کو، اور یہاں پہ یوٹیوب اوپن ہو جائے، یہاں پہ انسٹاگرام کے اکاؤنٹ، یہاں پہ آپ ٹک ٹاک کے لیے اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ آپ بہت سارے، یہاں پر ایک یوٹیوب اوپن ہو جائے، میں آپ کو دکھایا تھا، یہاں پر انسٹاگرام، ٹھیک ہو گیا۔ فون نمبر، یوزر نیم اور ای میل، اسی ای میل کو یا سائن اپ میں آپ نے جا کے اسی ای میل کو یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے، ای میل دینا ہے، نیم دینا ہے اور سائن اپ کر دینا ہے، وہ والا ای میل یہاں پہ، ٹھیک ہے، جو آپ نے ابھی بنایا ہے یہاں پر۔ تو اس سے یہ کام آپ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ اب یوٹیوب یہاں سے اوپن ہو جائے، اس کو، یہ ٹک ٹاک آ گیا، یہ یوٹیوب آ گیا، یہ فیس بک آ گیا آپ کا۔ اب بہت سارے اور بھی کام آپ اس سے لے سکتے ہیں، جو میں آپ کو بتاؤں گا۔ آپ اس کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، اس کے چینل کو لائک سبسکرائب، اور آپ کا کام بہت ساری چیزیں یہاں پہ کہنا منع ہے، لیکن یہ یوٹیوب گائیڈ لائن کی خلاف ورزی ہے کہ اس طرح کی چیزیں آپ بتاتے ہو کہ اس سے یہ کرتا ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ کس لیے وہ لوگ جی میل کو یوز کرتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ آپ کا ایک جی میل بن گیا، ٹھیک ہو گیا۔ یہ کر کے آپ یہاں سے کچھ بھی کر سکتے ہیں، اپنی مرضی کا کام اس سے آپ لے سکتے ہیں۔ اب آپ کہو گے کہ مجھے اس پہ آپ کا کام ختم ہوگا، یہ 1 گھنٹے کے لیے آپ کو ٹائم دیتا ہے، اس پہ ساری چیزیں اپنی، ایون کہ آپ اس کے اوپر یوٹیوب کا چینل بھی بنا سکتے ہیں یہاں پر، ٹھیک ہو گیا۔ 1 گھنٹے کے بعد یہ یہاں پہ ختم ہو گیا، اپنا کام یہاں سے کر لیں۔ اگر اس سے پہلے آپ کا کام ختم ہو جائے تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے سمپلی یہاں سے اس کو کیا کرنا ہے، یہاں پر جانا ہے اور آپ نے اینڈ لیب کے آپشن کے اوپر کرنا ہے کلک، اور سبمٹ کے آپشن کے اوپر آپ کرو گے کلک، تو جیسے آپ اس کے اوپر کلک کرو گے تو آپ کا وہ والا لیب اینڈ ہو جائے گا، وہ والی جو آپ کی آئی ڈی تھی وہ ختم ہو جائے گی خود بخود یہاں سے۔ اگر آپ نہیں کرو گے تو 1 گھنٹے کے بعد وہ خود بخود ختم ہو جائے گی۔ نیکسٹ آئی ڈی کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے، اسٹارٹ لیب اگین کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے، اور اس کے اوپر کلک کرنے کے بعد اب آپ کے پاس ایک نیو جی میل اور پاسورڈ یہاں پہ کریٹ ہو جائے گا۔ اس کو آپ نے کاپی کر دینا ہے اور جا کے ایک نئے براؤزر میں اوپن کر کے اس سے جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ کام آپ اس سے لے سکتے ہیں، تو اس طرح آپ انلیمیٹڈ جی میل بنا کے آپ اپنا کام کر سکتے ہیں۔ سو یہ تھی آج کی ویڈیو، ہوپ آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ کمنٹس باکس میں کمنٹ ضرور کریں، اگر آپ کو کوئی بھی پرابلم فیس کوئی بھی پرابلم آپ کو پیش آ رہی ہو تو آپ کمنٹس باکس میں کمنٹ ضرور کر سکتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔